ये तस्वीर आप अपनी टीवी स्क्रीन्स पर गुज़िश्ता 2 दिनों से देख रहे हैं। इस तस्वीर के लीक होने के साथ ही सियासी मंजरनामे पर एक भौचाल आ गया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून का मानना है कि इस तस्वीर को इसलिए लीक किया गया ताकि शरीफ खानदान की तज़हीक की जा सके, जो मुसलसल JIT के सामने पेश हो रहे हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ ने इस तस्वीर को लीक करने का इल्जाम मुस्लिम लीग नून पर लगाया है ताकि वो खुद को मजलूम साबित कर सके। जिस तरीके से तनाज़ात आ रहे हैं, इसका बहुत बड़ा क्रेडिट इंटेलिजेंस ब्यूरो को जाता है। इसका मकसद ही ये है कि इसको मुतनाज़ा बनाया जाए। उधर अपोजिशन खुर्शीद शाह भी इस तस्वीर के शाया होने पर सवाल उठा रहे हैं। कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती उस तस्वीर में कि आखिर उस तस्वीर में है क्या। इन्वेस्टिगेशन तो ऐसे ही होनी है, मगर इसकी इन्वेस्टिगेशन जरूर मैं मुतालबा करूंगा कि होनी चाहिए कि तस्वीर निकली कैसे है, जबकि लॉ मिनिस्ट्री और इंटीरियर मिनिस्ट्री का उधर सारा होल्ड है। PTI के सपोर्टर अल का कहना है कि ये तस्वीर PTI के अली जैदी साहब ने ट्वीट नहीं की, बल्कि कहीं से आई है। हमने भी अपनी तहकीक की, जो हमें ट्वीट्स के एक ट्विटर हैंडल पे ले गई जिनका नाम है टेक इन। ये जो टेक इन तस्वीर है, ये टेक इन ट्विटर हैंडल है, ये कई जहां से इस तस्वीर को पहले शाया किया गया। हम आपको दिखा देते हैं। ट्विटर हैंडल इस वक्त हमारे स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। ये ट्विटर अकाउंट अगस्त 2012 से काम कर रहा था और 2 दिन गुजर जाने के बावजूद पुरस्कारियत बाकी है कि इस अकाउंट चलाने वाले को हुसैन नवाज की तस्वीर कहां से मिली, और इस बात का अभी तक जवाब हमें नहीं मिला। एक बात जरूर वाज़ेह हो गई है कि इस तस्वीर के लीक होने से JIT की गैर जानिबदारी पर सवाल उठ रहे हैं। दूसरी जानिब आज वजीर आजम नवाज शरीफ ने वाज़ेह मौक़िफ़ देते हुए कहा कि इनका हिसाब पहले भी हुआ, अब भी एहतसाब हो रहा है, लेकिन वो परेशान नहीं होंगे। आज कतरी शहजादे ने नाजरीन भी अपना जवाब JIT को पहुंचा दिया है और शेख हामिद बिन जासिम वाज़ेह कर दिया है उन्होंने कि वो ये ज़रूरी नहीं समझते कि वो JIT के सामने पेश हो, मगर अभी अभी इतला आई है कुछ ही देर पहले कि JIT ने कहा है कि जब तक कतरी शहजादे पेश नहीं होते, या वो वीडियो लिंक के जरिए आए या खुद आए, तब तक उनकी खत की कोई अहमियत नहीं होगी। JIT ने अपनी रिपोर्ट 7 जून को सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी है, करवाने की उन्होंने कहा है कि हम करेंगे। पहले व्हाट्सएप कॉल, फिर हसन नवाज की तस्वीर, ये शरारत कौन कर रहा है और इससे किसका फायदा हो रहा है? आज हमारे मेहमानों में शामिल हैं मुस्लिम लीग नून के मेंबर कौमी असेंबली डॉक्टर रमेश कुमार साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तर्जुमानी करेंगी सेनेटर ससी पलेजो साहब, और PTI से शरीक हैं मेंबर कौमी असेंबली अमजद अली खान न्याजी साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले रमेश साहब, आपकी जानिब आऊँगी तस्वीर के हवाले से। हमारे जो इस वक्त मिनिस्टर फॉर इंटीरियर हैं, उन्होंने बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि JIT की तहवील के अंदर जो भी जिम्मेदार है वो हम नहीं हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री नहीं है, वो JIT खुद हैं। तो इसे कह के आप लोगों ने अपनी जान छुड़ा दी, मगर सवाल तो फिर भी उठेगा ना कि तहकीक तो आपने करनी है, हुकूमत में तो आप हैं। देखिए, मैं समझता हूँ इस तस्वीर आने के बाद भी जो आज प्राइम मिनिस्टर साहब का जो मौक़िफ़ था वो एक क्लियर था। जिस हवाले से जिनके खिलाफ ये JIT हो रही है, उन्होंने कहा कि हम जो है वो हमारा पहले भी एहतसाब हुआ, अभी भी एहतसाब हो रहा है, हम बिल्कुल हर किस्म का तावन कर रहे हैं, और आज भी उनकी तरफ से क्लियर पॉलिसी है कि हम क्लियर जो है वो बिल्कुल तावन करेंगे। रही बात तस्वीर की, देखिए तस्वीर के मुख्तलिफ पहलू हैं कि तस्वीर ऊपर CCTV कैमरा की जो है वो तस्वीर आ रही है। अब ये कहना कि लीक कैसे हुई या PTI ने उसके ऊपर, मैं ये चाहूंगा कि जब तक किसी चीज की एक या तो इन्वेस्टिगेशन हो, पता चले कि भाई इन्वेस्टिगेशन तो आपने करनी है ना, मगर हर चीज को मैं दोस्त जो है चौधरी निसार साहब वो ही करेंगे ना। मैं समझता हूं कि जब एक इन्वेस्टिगेशन चल रही है और इन्वेस्टिगेशन के हवाले से उन्होंने एक तस्वीर शाया हुई, कैसे शाया हुई, किसकी शरारत है, वो अपने तौर पे पहलू है और उसको देखते हैं नहीं देखते हैं, मगर उसकी वजह से JIT की सियासत JIT के ऊपर नहीं असर पड़ा है, नहीं असर पड़ेगा, क्योंकि जो JIT की तरफ से जो कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन और जो पेश हो रहे हैं वो हम हो रहे हैं। तो इस वजह से हम उन चीज़ों में कोई ऐसी चीज़ नहीं करेंगे, मगर
कम से कम मैं तो हमारे दोस्तों को भी बोलूंगा कि हर चीज के ऊपर सियासत नहीं होनी चाहिए। नहीं मगर देखिए ना, आप भी तो सियासत कर रहे हैं। मैंने आपसे पूछा कि जी तहकीक कौन करेगा इसकी, तो आप जवाब ही नहीं दे रहे। देखिए तहकीक करनी है या नहीं करनी है, अब JIT भी लाजमी है इस चीज के ऊपर देख रही है कि ये तस्वीर कहाँ से निकली, कैसे निकली, वो भी निकली। अगर JIT ने उस चीज को ऊपर काफी इल्जाम लगाया है। नियाजी साहब आपसे पूछ लेती हूँ, फवाद चौधरी साहब का ये कहना है कि चौधरी निसार साहब जो हैं वो जिम्मेदार हैं इसके, IB इसकी जिम्मेदार है। तो आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या चौधरी निसार साहब प्राइम मिनिस्टर से हट के काम कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर की फैमिली के खिलाफ काम कर रहे हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इन्होंने कहा कि जी मियाँ साहब ने कहा कि जी हमारा पहले एहतसाब होता रहा है, अब भी एहतसाब के लिए पेश होंगे। पहले भी ये NRO के ज़रिए इस पाकिस्तान से बाहर गए थे और वादा माफ गवाह बनाया गया था। आपको भी पता है मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर इसहाक डार साहब को। अब आते हैं इस तस्वीर के। देखें इस तस्वीर के जो मकासद हैं वो ये हैं कि JIT को किसी भी तरीके के साथ मुतनाज़ा बनाया जाए, क्योंकि इससे पहले देखें गवर्नमेंट के इदारे थे, गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट ने जब इनके नाम मांगे तो उन्होंने अपनी मर्जी के देने की कोशिश की, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट चाहती थी कि ऐसे लोग हों जो अपने फील्ड में एक कॉम्पिटेंट लोग हों, तो इनकी दाल नहीं गिली। फिर इन्होंने क्या किया कि अभी मेरा सवाल ये है, मैं वही कह रहा हूँ, मेरा सवाल ये है कि आपके जितने भी आपके दोस्त हैं पार्टी के अंदर, उन्होंने इल्जाम लगाया, उन्होंने कहा कि चौधरी निसार साहब जिम्मेदार हैं, IB जिम्मेदार है। आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? क्या चौधरी निसार साहब प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ काम कर रहे हैं? जो सुप्रीम कोर्ट और उसके पूरे पाकिस्तान के अंदर चूंकि वजीर दाखिला के नीचे बहुत सारी एजेंसीज आती हैं, अच्छा जी जी, और उनकी रसाई है। आप देखें कि तस्वीर के जो रुख हैं उसको देखें तो ये बाकायदा तस्वीर बनाई गई है गवर्नमेंट की तरफ से, मैं तो समझता हूं, अच्छा, ताकि मजलूमियत का जो लिबादा है वो उड़ा जा सके। आज भी इनके बहुत सारे वज़रा जो हैं वो इसी बात के ऊपर लगे हुए हैं। अब आप दोनों इजाजत देंगे, चूंकि मैंने ससी की जानिब, आप सबने बोल लिया, आप सबने अपनी बात की, मैं आपकी जानिब फिर से आऊंगी, ससी आपकी जानिब आऊंगी, इसलिए चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने देखा सिंध के अंदर कि कैसे आपके जो डॉक्टर आसिम है उनकी वीडियो शाया हुई, फिर हमने देखा सहूलत मिर्जा की वीडियो शाया हुई। तो इस मुल्क में चीजें शाया हो जाती हैं, किसी को कुछ पता नहीं चलता, ये कहते हैं कि जी हम तहकीकात करेंगे, उन तहकीकात के रिजल्ट सामने नहीं आते। तो कौन है ये पसे पर्दा लोग जो चीजें शाया करते चले जाते हैं? मेरे ख्याल में ये देखना पड़ेगा कि इस तस्वीर के आने के बाद फायदा किसको मिल रहा है और कौन हमदर्दियाँ बटोरने की पोजीशन में आता है। ये जो भी उस वक्त की गवर्नमेंट होती है, नेचुरली जो मुख्तलिफ इदारे हों, मुख्तलिफ इदारे हैं, लेकिन डायरेक्ट गवर्नमेंट के अंडर जो आते हैं उनका भी वहाँ एक्सेस है, इंटीरियर मिनिस्ट्री का भी है, उनसे मुंसलिक जो मुख्तलिफ और भी सिविलियन इदारे हैं उनका भी है। अब ये कि सारी कोशिश काफ़ी दिनों से इस चीज़ पे हो रही है, एक तो बजट से तवज्जो हट जाए, अपोजिशन जो है बाहर अपनी एक उनको मजबूरी में, बहालत मजबूरी उनको खुशी शाह साहब और शाहमद कुरैशी साहब और दूसरे जो हैं हमारे मुख्तलिफ पार्टीज़ के लीडर्स अपोजिशन के, उनको बाहर बैठकर जो है अपनी स्पीचेस करना पड़ रही है, एहतजाज करना पड़ रहा है, जो उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, क्योंकि अंदर उनकी लाइव कवरेज भी नहीं मिल रही है, जो कि एक डिस्क्रिमिनेशन है, एक बायस है इस हुकूमत का, जिसको मैं कंडेम करती हूँ। दूसरी बात ये कि पूरी जो इन्वेस्टिगेशन है, ये पूरा जो अभी इस फेज में प्रोसेस है, इस चीज़ पर क्वेश्चन मार्क लगाना ज़ाहिरी बात है, ये हुकूमत चाहती होगी और कोशिश कर रही है, ये तो कोई बच्चा भी समझेगा। और तो इससे जो आखिर में ये जो आ रही है, तो उसमें ये कामयाब भी होते जा रहे हैं कि अटेंशन तो डाइवर्ट हो रही है किसी न किसी वजह से, और जो कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की जा रही है उसमें भी हमें जिन चीजों पे बात करना चाहिए, हम मीडिया जो इम्पोर्टेंट बातें उस पे बात हो ही नहीं रही, तस्वीर भी बात हो रही है। अच्छा रमेश साहब मुझे इजाजत दीजिए, चूंकि सुप्रीम कोर्ट, अच्छा छोटी सी बात कर लें, फिर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर रशीद रिजवी भी हमारे साथ है, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। रशीद रिजवी साहब इजाजत दीजिए, रमेश साहब की बात सुन के फिर मैं आपकी जाने बात ये है कि ये सोशल जहां से जिस फेक अकाउंट से आई, वो अकाउंट जो है वो अली जैदी से कनेक्टेड था। अली जैदी पहला बंदा था जिसने उस तस्वीर को, अगर PMLN की तरफ से वो तस्वीर फ्लोट होती तो फिर था ये टकराव की बात करना। इनको पता है कि यहाँ से मियाँ साहब क्लियर हो जाएंगे, हम फिर सियासत के इशू के ऊपर करेंगे, इस वजह से ये चाहते हैं कि ये टकराव वाली चीज हो। बड़ी आसान सा काम है, आप ये पता करा लें कि ये जो ट्विटर अकाउंट है ये किसका है। देखिए वो भी आप पता करा लें, बिल्कुल होगा। देखिए इनके पास ऐसा सिस्टम है, तक वो कंट्रोल नहीं है,
जिसके ऊपर मैंने, आपको पता है, 2 दिन पहले जुमे के दिन एक कॉलम भी थोड़ा सा मौका अगर हाँ रशीद रिजवी साहब मौका मुझे दें, चूंकि ये जो ट्वीट का है सोर्स पता करना कोई मुश्किल काम नहीं है, 2 दिन अगर दें तो हमारी टीम पता करके बता देगी। तो मुझे मालूम है कि आप कुछ कहना चाह रहे हैं, कह भी नहीं चाह रहे, चले हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर कुछ बताएं। रशीद रिजवी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। वालेकुम सर ये बताइए कि मुसद्दिक मलिक साहब जो स्पोक्स पर्सन है प्राइम मिनिस्टर के, उन्होंने कहा है कि जो JIT है वो मुतनाज़े हो रही है और उनको इस बात की तहकीकात करनी चाहिए कि ये तस्वीर किसने लीक की। आप क्या समझते हैं और वकला बरादरी इसको कैसे देखेगी? क्या JIT को मुतनाज़े करने की कोशिश की जा रही है? मैं समझ रहा हूँ काफी अरसे से ये अटेम्प्ट तो हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात ये कि अब JIT को ये साइड ट्रैक करना चाहते हैं कि वो सारे काम छोड़ के सिर्फ इस बात पे इन्वेस्टिगेशन करे कि तस्वीर कैसे लीक हुई। देखे ना मुनीजा कि सारी बिल्डिंग जो है वो इस्लामाबाद पुलिस के अंडर कंट्रोल में है जी। वहाँ पे ISI के नुमाइंदे जा रहे हैं तो ISI भी नजर रखे हुए, MI के लोग जा रहे हैं, वो भी उस सिक्योरिटी में इन्वॉल्व होंगे, FI सब कुछ है। ये किस तरह से एक आदमी अंदर घुस के जाता है, तस्वीर खींचता है और बाहर लीक करता है, ये तो इनकी अपनी नाअहली है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की और नेशनल जो पुलिस लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन कंट्रोल करती हैं एजेंसीज, उनकी नाअहली है कि वो अंदर से अपने कंट्रोल में एक इदारा है और उसकी तस्वीरें बाहर भेज रहे हैं। रशीद साहब एक और बयान भी हुक्मरान जमात की तरफ से आया, आपको मालूम होगा सेनेटर निहाल हाशमी, साबिक सेनेटर निहाल हाशमी से इस्तीफा भी ले लिया गया है, जब वो ये कहते हैं कि हम आपके बच्चों के लिए और जजेस को मुंतखब करते हैं, JIT के मेंबरान को मुंतखब करते हैं कि आपके लिए हमने जमीन तंग कर ली है, तो इसको वकला बरादरी क्या देखेगी? चूंकि आप भी अब प्रिपेयर कर रहे हैं कि आप हुकूमत के खिलाफ कुछ एहतजाज करेंगे या आपने कहा है कि प्रिंसिपली प्राइम मिनिस्टर को रिजाइन कर देना चाहिए? मैं समझता हूँ, मैंने शुरू में अर्ज की कि ये इस JIT को अब एक कंट्रोवर्शियल इदारा बनाना चाह रहे हैं, इस किस्म की बातें कर रहे हैं और फिर इतनी हाइप पर ले गए इस धमकी को। धमकियां तो आपको मालूम है तहरीक के जमाने में तो हमें भी मिलती रही, हमें कहते थे फोन करके कि हमें मालूम है आपका बच्चा किस कॉलेज में पढ़ता, कहाँ जाता, और आपको याद होगा मुनीर मलिक के घर पे तो फायरिंग भी हुई बिल्कुल है, मुझे याद है, और उनकी बड़ी बेटी बाल बाल बची बेचारी। ठीक, तो ये तो सब पार्ट है, लेकिन इसको इतना हाइप क्रिएट करके इसको ये इम्प्रेशन देना कि JIT जो है, अब मैं सुन रहा था आप ही के प्रोग्राम में एक ग्रुप कह रहा है कि जी फैसला चूंकि यूं आने वाला है इसलिए डिस्प्यूटेड बना रहे, दूसरा कह रहा है नहीं फैसला यूं आने वाला है तो ये इसलिए डिस्प्यूट बना रहे हैं। कोई भी हो, दोनों फरीक जो है वो JIT को डाउटफुल और एक मुतनाज़ा इदारा बनाना चाह रहे हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रशीद रिजवी साहब हमें ज्वाइन करने का। हमने छोटा सा वक्फा लेना है, मगर उनकी ये राय है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों JIT को मुतनाज़े बना रहे हैं। वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। चौबीस घंटे मुझे दिखाया गया डिस्टॉर्ट करके, मगर एक कुव्वत चाहती है कि इदारे टकराए, सियासी अफरा तफरी हो। इमरान खान साहब ने अभी हमला किया मेरी तकरीर को बुनियाद बना के, तो मेरे साथ शरीके जुर्म होंगे वो। जब मैं रिप्लाई करूंगा तो कंटेम्प्ट इमरान खान ने किया, मैंने नहीं किया है। नाज़रीन, निहाल हाशमी की जानिब से धमकी अमेज़ तकरीर के बाद तौहीन अदालत की समाअत आज भी हुई और सुप्रीम कोर्ट ने निहाल हाशमी को 16 जून तक वजाहत जमा कराने की मोहलत दे दी है। इधर निहाल हाशमी का कहना था कि एक कुव्वत चाहती है कि इदारों में तकरार हो और टकराव हो। रमेश साहब ये बताइए कि उनकी आपने जो रुकनियत है, मेंबरशिप है, वो तो आपने उसी वक्त कैंसिल कर दी, मगर सेनेट के अंदर से क्या उनका इस्तीफा मंजूर हो जाएगा या होना चाहिए? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि रात को जिस वक्त ये हमें पता चला, सुबह 3:30 बजे प्राइम मिनिस्टर जैसे वो मीटिंग से निकले, प्राइम मिनिस्टर को बताया गया कि ये इशू है। इशू 28 तारीख को हुआ था, मगर ये 31 तारीख को ये वायरल हुआ था, 31 को। उससे पहले किसी ने भी, हमने भी बाद में 31 के बाद हमें पता चला। जैसे प्राइम मिनिस्टर ने एक्शन लिया, पार्टी मेंबरशिप का भी और सेनेट का भी, प्राइम मिनिस्टर का हुक्म आ गया कि भाई आप वहां से जो है वो हमारी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। अब उसमें तो कोई शक नहीं है कि उसका ताल्लुक खत्म हो गया।
اب اگر یہ سمپیتھی دکھانا چاہتے ہیں یا کیا کرنا وہ ان کا اپنا کام ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ غلطی ہوئی ہے ان سے اور بہت بڑی غلطی ہے جو چیز کی ہے، اور اس کی وجہ سے ہماری پارٹی کا بھی جو ہے وہ ایک امیج صحیح نہیں ہوا کہ ایسی تقریر ہو۔ عمران خان کے حوالے سے جو بات کرتا ہے کہ عمران خان، میں تو ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں جو رشید رضوی صاحب نے بات کی کہ خان صاحب بھی چاہتا ہے کہ جے آئی ٹی کو کنٹروورشل بنایا جائے، یہ اس کو بھی خان صاحب کو پتا ہے کہ میاں صاحب یہاں سے کلیئر ہو جائیں گے، اس وجہ سے اس میں نہیں جاتے چونکہ یہ مگر میں پتا ہے کیا یہ اسپیکولیشن ہو جائے گی سسی کی جانب۔ میری تھیوری پتا ہے کیا ہے، میں سمجھتا ہوں آج اگر غلطی مجھ سے ہوئی ہے، میں کہوں کہ یہ میری غلطی تھی، میری ٹنگ سلپ تھی یا جو بھی تھی، یہ میری غلطی ہے جو مجھ سے نہیں ہونی چاہیے تھی، میں اس کی 1 مرتبہ نہیں 10 مرتبہ معافی مانگتا ہوں۔ اب اس کے اوپر میں اوروں کے اوپر جاؤں، یہ میری تھیوری نہیں ہے۔ کم سے کم ایک نہال ہاشمی ہے، میرے بھائی ہیں، ہمارے جنرل سیکریٹری رہے، مگر اس نے جو تقریر وہاں پہ کی، ایک چھوٹی سی گیدرنگ کی، مگر ایک بات اس نے اچھی کی ہے کہ اگر میری پوری تقریر دکھائیں تو پوری تقریر کے اندر کچھ نہیں ہے مگر کچھ ایسے جذباتی جو میرے منظر تھے وہ پوری تقریر ان سے پوچھتے رہے رپورٹرز، انہوں نے نہیں دی۔ مگر سسی یہ بتائیے کہ 28 مئی کو نہال ہاشمی صاحب یہ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، اور بلکہ آج ہی بیان آیا جسٹس اعجاز احسن کا، انہوں نے کہا کہ جی نہال ہاشمی صاحب یہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور جب ہم نے اس کے اوپر نوٹس لیا تو تب بھی پاکستان مسلم لیگ نون نے اس کے اوپر ایکشن لیا، پہلے نہیں لے دینا چاہیے تھا، بہت دیر نہیں ہو گئی تھی؟ بلکہ ان کی جو ویڈیو ہے پہلے رکھی ہی مسلم لیگ نون کی ویب سائٹ پر تھی، لیکن جب انہوں نے دیکھا ریئیکشن اتنا ہے انہوں نے ہٹا دی۔ یہ آپ چیک کر سکتی ہیں مختلف اخبارات میں، اور اس حوالے سے میں یہ کہوں گی جیسے انہوں نے بھی کہا، بالکل صحیح کہا کہ یہ چھوٹی غلطی نہیں ہے، بہت بڑی غلطی ہے، لیکن غلطی اس کو کہتے ہیں جو معصوم ہو کر آپ سے ہو جائے، بے خیالی میں، بے ساختگی میں۔ اگر ایک سوچی سمجھی بات ہو، کیونکہ وہ ہمارے کولیگ رہے ہیں، ابھی بھی ہیں کیونکہ 5 تاریخ کو چیئرمین سینٹ نے ان کو بلایا کہ ابھی تک وہ آج نہیں، ہاں تو انہوں نے 7 کو بلایا پھر، لیکن ظفر اللہ خان صاحب جو کہتے ہیں، ابھی میں سینٹ کے بعد ان کا انٹرویو سن کر آ رہی تھی، انہوں نے کہا نہیں یہ استعفیٰ انہوں نے دی ہے، قبول بھی ہو گئی، استعفیٰ ہو گئی ہے ظفر اللہ خان صاحب، اب یعنی حکومت ہاں اب یہ جو ہے میرے خیال میں جو کہا ہے انہوں نے، یہ کہہ رہے ہیں دوسری پارٹیز کو کہ انہوں نے کندھے پر بندوق رکھ کے چلائی ہے، ان کو اپنی پارٹی کی طرف دیکھنا چاہیے، لیکن آج جو ان کا ہٹ دھرمی والا جو لہجہ ہے اس میں تو یہی سمجھ میں آ رہا ہے، لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا، کہیں سے تو شہ مل رہی ہے، کہیں سے تو پیٹھ تھپائی جا رہی ہے، جس سے بندہ اتنا اوور کانفیڈنٹ ہو کر اس چیز کو ریپیٹ کرے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے سننا ہوگا، یہ کرنا ہوگا، یعنی وہ بھی آپ کورٹ کے احاطے میں کھڑے ہو کر ایک بلنڈر کیا ہو، آپ نے اداروں پر ایک لٹرلی آپ نے حملہ کیا ہو۔ میں نے کہتی بغاوت کا نواز شریف صاحب کا آشیواد ہے، مسلم لیگ نون کا بالکل ہے، کیونکہ سینٹ میں جب بھی وہ بولتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ مجھے میری پارٹی نے یہ اسپیس دیا ہوا ہے، اور بعض اوقات سچ پوچھیں تو ان کو الفاظ واپس بھی لینا پڑتا ہے، کبھی کبھی اخلاق کے دائرے سے بھی کچھ ان کے جو سینیٹرز نکل جاتے ہیں۔ آپ کا کہنا ہے نہیں، وہ جو ان کی جو باڈی لینگویج ہے، جو ان کا طریقہ کار ہے، میں ان کی ریسپیکٹ کرتی ہوں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ایک نہال ہاشمی صاحب اور ایک مشاہد اللہ خان صاحب حکومت کے لیے مسائل بھی پیدا کرتے ہیں، لیکن وہ پھر آ بھی جاتے ہیں، وہ ایک دن پیچھے ہٹتے ہیں، دوسرے دن اور بھی۔ مگر دیکھیں نا، نہال ہاشمی صاحب تو یہاں پہ نہیں ہے، مگر انہوں نے آپ کی پارٹی کے اوپر نیازی صاحب ایک الزام لگا دیا آپ کے لیڈر کے اوپر، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے تضحیق کی ہے اعلیٰ عدلیہ کی، تو عمران خان صاحب نے بھی کی ہے، چونکہ انہوں نے توڑ مڑوڑ کے میرا بیان جو ہے وہ پیش کیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ اداروں کے درمیان تکرار ہو۔ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ کوئی غلطی نہیں ہے، یہ سوچی سمجھی سکیم تھی، سازش تھی، جس کے تحت نہال ہاشمی نے ایک میسیج دینے کی کوشش کی، اداروں کو دھمکانے کی کوشش کی۔ یہ ایک تسلسل، تو فٹافٹ ٹویٹ کر دی نا، دیکھیں ایک تسلسل ہے نا جی، میری بات کرنے دیں نا، دیکھیں تسلسل ہے۔ نواز شریف تھرو آؤٹ اگر ہسٹری دیکھ لیں، کبھی حملہ کیس دیکھ لیں سپریم کورٹ کے اندر، اور تسلسل کے ساتھ ان کے وزیروں کے بیانات سن لیں، درباریوں کے سن لیں، اور آج جو انہوں نے زبان استعمال کی ہے تو وہ کس بل بوتے پہ وہ اچھل رہے تھے، اور بڑی سپریم کورٹ نے بھی ان کو کہا کہ آپ جتنا ہلکا لے رہے ہیں اتنا ہلکا ہے نہیں۔
تو اور سپریم کورٹ نے بھی اپنے ریمارکس جو دیے تھے پہلے اپنے پیشی کے اوپر، تو بات صاف سی ہے کہ مگر آپ نے متنازع کر دیا کہ جس رشید رضوی صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ حقائق پی ٹی آئی بھی شامل ہے، پی ٹی آئی بھی جو ہے اس کو پی ٹی متنازع آئی کر تو چاہتی ہے، آپ دیکھیں معذرت کے ساتھ ہم تو ڈے ون سے ٹویٹ کی ہے نا، ڈے ون سے ایک ہی بات کر 17 رہے ہیں، منٹ بعد کچھ ہی منٹوں بعد انہوں نے ٹویٹ کر دی. جی جو فیک آئی ڈیز سے علی زیدی کی ٹویٹس کو توڑ موڑ کے بیان کیا جا رہا ہے اور حقائق سے توجہ ہٹانے کی بات کی جا رہی ہے. بات صاف سی ہے کہ جے آئی ٹی کو متنازع کرنے، اگر متنازع ہوتی ہے تو بینیفٹ کون لیتا ہے، اور اس کا بینیفٹ سب سے بڑی جو بینیفیشری ہے وہ مسلم لیگ اور نواز شریف ہے. دیکھیں بات سادہ سی ہے، بالکل سٹریٹ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ قوم کے سامنے حقائق آئیں، چونکہ آلریڈی سپریم کورٹ کے اندر ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ صادق اور امین نہیں رہے. انہوں نے ان کو مہلت دی کہ اگر آپ کے پاس مزید کوئی گنجائش ہے. دو ججز صاحبان نے کہا ہے، باقی تحقیق تو چل رہی ہے. اب چلیں ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ چودھری شجاعت صاحب کا بیان آپ نے دیکھا ہوگا. چودھری شجاعت صاحب نے کہا کہ نون لیگ کی ہسٹری میں یہی ہے. انہوں نے حوالہ دیا جسٹس سجاد علی شاہ کا. انہوں نے کہا کہ میاں صاحب ایک وقت میں ان کی ٹیپنگ بھی کرتے رہے، بیڈ روم میں ان کے بگز لگائے ہوئے تھے. پھر یہ بھی کہا کہ جی ایک دن کے لیے، ایک رات کے لیے تو ضرور ان کو جیل بھیجو. تو ایک آپ کا تنازع تو رہا ہے نا ہسٹوریکلی ججز کے ساتھ. میں نے کوئی 100 سال کی ہسٹری پڑھی ہے دنیا کی، مگر 70 سالہ پاکستان کی ہسٹری بھی پڑھی ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ماضی میں سب سے غلطیاں ہوئی ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ماضی میں کسی سے غلطیاں نہیں ہوئی ہیں. آصف صاحب سے بھی ہوئی، میاں صاحب سے بھی ہوئی، اور چودھری صاحب کون سے دور سے دھلے ہوئے تھے، سب سے ہوئی ہیں غلطیاں. کن کن لوگوں نے آج جو ملک کا جو حال ہے. مگر اس وقت میسا کے جمہوریت ہونے کے بعد محترمہ اور میاں صاحب کے بیچ میں جب جمہوریت کے حوالے سے ایگریمنٹ ہوا، دونوں کے راستے بالکل اسٹریٹ آ گئے. ایون آصف صاحب کی جو حکومت آئی 5 سالہ محترمہ کے بعد، اس گورنمنٹ کے اندر بہت زیادہ فلاس تھے، مگر پھر بھی میاں صاحب نے جمہوریت کے لیے ان ساری چیزوں کو قبول کیا. مگر آپ کو جمہوریت تب یاد آتی ہے جب آپ مشکل میں ہوتے ہیں. ویسے مگر آج اداروں کی اگر مضبوطی نہیں، اگر آج اداروں کی مضبوطی کی میں جواب اداروں کی مضبوطی کی آج اداروں کی مضبوطی کی بات نہیں ہوتی. انہی اداروں کے لیے میڈم کو، آپ کی مدر کو سارا پتا ہے کہ کس نے قربانیاں دی، عدلیہ کو آزاد کس نے. آج بھی عدلیہ کا احترام میاں صاحب کر رہا ہے. نہیں آج اگر عدلیہ کو آزادی پی ایم ایل این نے نہیں دی، پی ایم ایل این کی آج پیپلز پارٹی گورنمنٹ آئی، گورنمنٹ نے وعدہ کیا، مگر پھر بھی میاں صاحب کو ریلی نکالنی پڑی، تب یہ ہوا. مگر میں ان چیزوں میں مگر آج بھی اس چیز کا احترام ہے. دوسری ایک بات کی، بھائی آپ کی جو فیک آئی ڈی سے اگر تصویر آتی ہے، دو چیزیں اس کو کیوں آپ ان کو کیوں بلا رہے ہیں؟ آپ کے پاس ادارے ہیں، آپ کے پاس ادارے ہیں، آپ ادارے ہیں نا ان کے پاس. پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ ان سے بھی غلطیاں ہوئی، ان سے بھی آئی ایم سوری، معذرت کے ساتھ. مسلم لیگ نون سے غلطیاں نہیں، انہوں نے بلنڈر کیے ہمیشہ عدلیہ کے حوالے سے، دوسرے حوالے سے. مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیجیے گا. پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہیں، غلطیاں نہیں کی ہیں. ہمیں نہ کیے ہوئے سزاؤں کی، گناہوں کی سزائیں ملی ہیں، جو ہم نے عدلیہ کا اس کا احترام کر کے ہمیشہ ان کو فیس کیا ہے. ان کی طرح ہی نہیں 2 گھنٹے مجھے بیٹھنا پڑا، یہ کرنا پڑا. اور شہید حسین سہروردی، خدا کے واسطے this is I don't know what to say. You and I know it very well. I mean یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے ہسٹری پڑھی ہے تو ان کو پھر پتہ بھی ہونا چاہیے کہ کس قسم کی بچکانہ چیزیں، یہ بچکانہ نہیں ہے، یہ سارے کچھ لکھا ہوا ہے، پلاننگ کے ساتھ ہو رہا ہے. لوگ اتنے بیوقوف نہیں ہیں. دوسری بات یہ کہ انہوں نے میسا کی جمہوریت کی بات کی، تو یہ بھی تو ان کو ماننا پڑے گا. تو میاں صاحب آج جو ہے 3ری مرتبہ وزیر اعظم بنے ہیں. اگر یہ کانسٹیٹیوشنل بار نہیں ہوتا اور یہ پیپلز پارٹی نے ان کو کہا الیکشن لڑیے میاں صاحب، آپ میدان خالی نہ چھوڑیے، میاں صاحب جمہوری جو بھی چیزیں ہیں ان کو ہم کریں گے، ہم پارلیمنٹ میں آ کر بیٹھنا، لڑ کر ہم آنا چاہیں گے کہ وہی فورم ہے، ہم کوئی علیحدگی پسند یا وہ تو نہیں ہے، ہم اپنے جو کانسٹیٹیوشنل فریم ورک وہاں آ کر ریفارمز کی بات کر دیں. اور یہ جو 18th امینڈمنٹ کی یہ ہے، مرہون منت ان کو ہونا چاہیے کہ وہاں یہ بھی یونانیمس
पाकिस्तानी मसली पीपल्स पार्टी ने ये बात रखी कि तीसरी मर्तबा जो वज़ीर-ए-आज़म होने पर पाबंदी थी, तो उनको हमारा थैंकफुल होना चाहिए कि वो तो आने के लिए तैयार नहीं थे। अब आकर जो है बादशाहों वाली, ये अभी आज बजट की स्पीच थी, उसमें भी मैंने कहा कि जिस किस्म की शहनशाहियत आया है उनके नफकत कामों से, फैलों से, बातों से, इतनी मगरूरियत, इतनी सिंधी में कहते हैं लयबाजी, इतनी एक गरीब मुल्क को आप जो है सरबराह हैं, आपके जो है वज़ीर-ए-आज़म हाउस में खाने जो सब होते हैं, नफकत आपके जो फॉरेनर डेलीगेशंस के लिए, उनके लिए वो अरबिक चाय आ रही है शायद वाली, आपके अवाम जो है उसमें हदफ एक भी मुआशी तरक्की का पूरा नहीं हुआ, एक्सपोर्ट की एक भी चीज टारगेट वो पूरा नहीं हुआ, कर्जों पर कर्ज ले रहे हैं, उसके बावजूद आप आकर बड़े उसमें कह रहे हैं। साहिबा, इसमें कोई शक नहीं, मुझे एक वक्फा लेना है, ये कहना वक्फे के बाद मैं वापस आऊंगी। प्रेसिडेंट हाउस के खर्चे कट कितने हुए? अच्छा, वक्फे के बाद मैं वापस आऊंगी, बात होगी इलेक्शंस की। वक्फा लीजिए। वेलकम बैक नाजरीन। रमेश साहब, एक सवाल आपसे करूंगी जेआईटी के हवाले से, फिर हमने आगे इलेक्शंस के ऊपर भी बात करनी है। जब आपके वुज़रा आके कहते हैं कि जेआईटी जो है वो गैर जानिबदार नहीं है, और वो ये सवाल करते हैं कि जी तारिक शफी को जब पेश किया गया तो बड़ी उनसे सख्त सवालात किए गए, तो आप बताना चाहेंगे अवाम को कि किस किस्म के सख्त सवालात किए गए? मुनीर साहब, पहली चीज़ तो ये कि जब भी किसी चीज़ की इन्वेस्टिगेशन होती है वो अपनी ज़रूर बात करता है बंदा कि भाई मेरे साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ। जिस तरीके से उसको ट्रीट किया जाता है वो आके बताता है कि मेरे साथ ये इस तरीके से ट्रीट किया गया, मगर उस ट्रीट होने के बावजूद उसके बाद जो भी उसकी पॉइंट होती है, जैसे पहले हमने सुप्रीम कोर्ट में चले गए कि भाई हमें इन चीज़ों के ऊपर एतराज़ है, मगर अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, हमने जेआईटी के साथ हम तावन कर रहे हैं, जो उनका समन आ रहा है, चाहे आज रात को समन आया सुबह पेश हो रहे हैं, हम खुद चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द इसको खत्म किया जाए। आप देखें कि जो भी इससे रिलेटेड है कोई बाहर नहीं जा रहा है, हम खुद चाह रहे हैं कि ये इसको अब तो खत्म तभी होगा ना जब आपके जो कतरी शहजादे हैं वो पेश होंगे, और क्या वो वीडियो लिंक के जरिए होंगे कि नहीं ये तो आप शायद बताना पाएंगे। देखें, आज मीडिया के थ्रू ये खबर आई है कि कतरी शहजादे ने ये कहा है, क्योंकि एनवेलप जो आया था वो सील पैक था, हमारी मिनिस्ट्री के पास वो सील पैक एनवेलप जो है वो उनको डिलीवर किया गया। अब बकौल जो मीडिया के ऊपर जो खबर आई है कि भाई ये नहीं आ रहे, तो मैं समझता हूँ वीडियो लिंक की जो ऑप्शन है वो वीडियो लिंक का ऑप्शन अभी मीडिया के ऊपर थोड़ी देर पहले ये भी आ रहा था कि वीडियो लिंक नहीं मानते, तो अब इसके लिए जो जेआईटी 7 तारीख को जो रिपोर्ट पेश करेगी उसके बाद क्लियर होगा कि क्या है, मगर अगर जो भी तावन होगा हमारी तरफ से हम तो लाजमी इनके साथ करेंगे। दूसरी आपने जो बात की इलेक्शन की, नहीं इलेक्शन पे मुझे आने दें। नियाजी साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। आप लोगों का स्लोगन था साफ चली शफाफ चली, आप लोगों ने कहा कि जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शंस जो हैं वो रिग किए और इदारे भी उसके अंदर शामिल थे। अब 2018 के हम बिल्कुल करीब हैं, ये बताइए कि सेंसस हो रहा है, सेंसस सितंबर में खत्म हो जाएगा, उसके बाद 6 महीने तक हल्का बंदियां होंगी। आपने जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कमेटी बनाई थी उससे क्या आप सेटिस्फाइड हैं? क्या आप सेटिस्फाइड हैं सेंसस हो जाएगा और वक्त पे हो जाएगा, हल्का बंदियां भी वक्त पे हो जाएंगी कि 2018 के इलेक्शन से पहले हो जाएंगी? देखिए, पहली बात जो आपने की है कि इलेक्शन रिफॉर्म्स जो हैं उसके अंदर हम अपनी पूरी तरह इनपुट दे रहे हैं और अपनी जितनी भी हमने तजावीज़ थी वो कमेटी के सामने रख दी हैं, और इस सिलसिले में पार्टी ने बड़ी वाज़ेह बातें की हैं कि अगर रिफॉर्म्स नहीं हुई हम उस तरह का इलेक्शन कभी भी नहीं होने देंगे। मतलब कि सेंसस के बगैर इलेक्शन आपको कबूल नहीं होगा। वो दूसरी बात है ना, आपने पहले रिफॉर्म्स की बात की। अब दूसरी तरफ आप देखें जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो बात है उसके अंदर अगर सेंसस जो है वो अनाउंस हो जाती हैं तो उसकी ज़रूरत तो है कि उसके ऊपर हल्का बंदियां जो हैं होनी चाहिए। इसके ऊपर हमारी पार्टी जो है अपना रिस्पांस देगी जब ये अनाउंस होंगी। अच्छा, तो बात ये है कि हम किसी भी सूरत में वो इलेक्शन नहीं चाहेंगे जो जिस तरह का 2013 या इससे पहले इलेक्शन होते रहे। हम वो इलेक्शन काम करना होगा ना, हम बिल्कुल शफाफ इलेक्शन चाहते हैं जो भी इक्तदार में आए। क्यों कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो अब थक चुकी है, वो चाहते हैं हमारे असल हुक्मरान। साहब, आपके नाकदीन ये कहेंगे तो फिर आपको पार्लियामेंट के अंदर आना चाहिए था ना, बाहर एहतजाज नहीं करना चाहिए। हमने तो अपनी इनपुट दे दी है ना, हमने बात कमेटी के सामने हमने सारी चीजें रख दी हैं। हम तो इस पे
قائم ہے کہ اگر ہماری ریفارمز کو منظور نہیں کیا جاتا ہم وہ کسی طرح بھی وہ الیکشن قابل قبول نہیں کریں گے. سینیٹر صاحبہ آپ مجھے بتائیے کہ سینسس ہو جائے گا سپٹمبر کے بعد، سپٹمبر تک، پھر حلقہ بندیاں ہوں گی. اب حلقہ بندیاں اگر چیلنج ہو جاتی ہیں تو ٹرائیبیونل بٹھائے جائیں گے، ٹرائیبیونل میں اگر چیلنج ہو جاتی ہیں تو پھر یہ کورٹ میں چلی جائیں گی. آپ کو لگتا ہے کہ 2018 کا الیکشن جو نیا سینسس ہے اس کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ پہلی بات یہ کہ سے یہ بڑا ایک اہم موضوع ہے. مختصراً تو اتنی بات اگر میں چاہوں تو شاید نہ ہو سکے، لیکن بات یہ ہے کہ سینسس کے حوالے سے خدشات ابھی تک ہیں. بلوچستان کے اپنے طریقے سے ہوں گے، لیکن ہمارے یہی وجہ ہم کورٹ میں گئے ہیں. جی یہ کہ ایک تو بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو ہے وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ کے انڈر میں ہے. بحث سینیٹر جو بھی پارلیمنٹری انسٹرومنٹ ہے، میں نے تو ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ایک تو صوبوں کی نمائندگی نہیں ہے، وہ فنکشنل بورڈ ہو یا گورننگ باڈی ہو. اس میں یہ ہوتا ہے کہ 98 کا جو سینسس تھا اس میں بڑے گھپلے تھے. اچھا ہاں، سندھ کی بھی اس میں کم دکھائی گئی تھی، 22% سم تھنگ. ابھی بھی جو ہے پروجیکٹڈ پاپولیشن ہے اس میں بھی خدشات ہے، کیونکہ یو این ڈی پی کے ساتھ مل کر جو ان کا ڈیٹا کا جو ایک سسٹم تھا وہ بھی شفٹ کر دیا گیا اسلام آباد میں. اور خود جو یونائٹڈ نیشنز نے کہا تھا کہ پاکستان ان ممالک 4 ممالک میں سے ہے جہاں 2000 کے بعد ابھی تک جو 18-19 سال ہو گئے نہیں ہوئے. ایک صومالیہ، ایک لبنان ہے، ایک پاکستان ہے. تو انہوں نے کہا آپ جو ہے ایک پائلٹ پروگرام ہوتا ہے وہ سینسس کے لیے پہلے کریں، مختلف بلاکس پر وہ کرتے ہیں. وہ ایکسرسائز اس حکومت نے نہیں کی. بندہ جو بیٹھا ہے چیئرمین ہے بیورو کا، وہ اس پر خود بھی رولز کے موجب نہیں، وہ خود ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. کیونکہ میں یہ ریزولوشن لے کر میں گئی، جس چیز میں نے ہاتھ ڈالا وہاں ایک بہت بڑا گھپلا تھا. میں ابھی نیشنل ٹی وی پر وہ نہیں بتا رہی، لیکن میری خواہش تھی کہ ہول کمیٹی بنے، اس پہ بات کرے، چونکہ میری ریزولوشن تھی کہ 4 صوبوں کی نمائندگی ہو جو فنکشنل بورڈ ہے. کیونکہ سرویز یہ ساری چیزیں جو بھی ہونی ہوتی آپ کی سینسس پر ہی ہونی ہوتی ہے. 18 سالوں کے بعد چیز ہو رہی ہے. خیر، پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اس وقت موقف ہے جس کی وجہ سے ہم کورٹ میں گئے وہ یہ ہے کہ سندھ کے لوگوں کو خدشات ہیں کہ یہ جو سینسس ہے وہ اس میں پاپولیشن سندھ کی کم دکھائی جا سکتی ہے، کیونکہ نہ فقط عام لوگوں کا اس پر ہے، لیکن گورنمنٹ آف سندھ جو ہے وہ خود بھی سمجھتی ہے کہ یہ اس طرح ٹرانسپیرنٹ شاید نہیں ہو. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ رزلٹ کیا آتا ہے. کیونکہ سیکریٹ کیوں نہ رکھا انہوں نے؟ جو بھی اعداد و شمار تھے، میں خود ابھی ٹھٹا گئی کیونکہ ٹھٹا دوسرے فیز میں آتا تھا، تو وہاں یو سی وائز بھی ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہاں یہ ٹھیک ہے ایک آرمی کا بھی بندہ تھا، لیکن ٹیم جو تھی جہاں جا رہی تھی اس میں سے لگ رہا تھا کافی ساری چیزیں رہ جائیں. انہوں نے کہا جو بھی رہ جائیں گے گھر وغیرہ کور کریں گے. پریلیمنری ریکارڈ جو ہے وہ جولائی میں ہی نکالیں گے، اس سے پہلے نکال نہیں سکتے نا، یہ مسئلہ ہے. دیکھنا پڑے گا. نہیں، یہ سیریس چیز ایک میں اس میں دیکھنا پڑے گا کہ جو رزلٹ آ رہے ہیں ایسا تو نہیں ہے کہ سندھ کی ایک سیکنڈ، یہ سیریس ایسا تو نہیں ہے کہ سندھ کے لوگوں کو خدشات ہے کہ یہ 23 یا 26 تو نہیں دکھائی جائے گی پرسنٹ. جو ہے پاپولیشن بڑی ہے، مائگریشن یہاں زیادہ وہاں سے لوگ آئے، تو ایک ڈسٹرسٹ ہے، ایک مسٹرسٹ ہے. پہلے میری بات یہ ہے کہ 2008 میں حکومت تھی، کانسٹیٹیوشن کے مطابق 2008 میں پیپلز پارٹی کو یہ کام کرنا تھا، اس نے نہیں کیا. ہماری گورنمنٹ کی یہ ایک پالیسی ہے کہ ہم کسی بھی ابھی دیکھیں ایسے آپ نے اتنی لمبی بات کی مجھے کرنے ان کی بات سن لیتے ہیں، تصویر ایسے نہیں بات ہوتی ہے. آپ کم سے کم اچھا ان کی بات سنتے ہیں. آپ اب اس طریقے سے لڑنے والا آپ نے اتنی لمبی بات کی نا، 2008 سے نہیں، 2008 بالکل مجھ سے اب زیادہ تو قانون کا پتہ نہیں ہے. 2008 میں اچھا چلیں ان کی بات سن کے میں آپ کی جانب آتی ہوں. چلیں پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. 25 اگست تک یہ چیز فائنل ہوگی. سپٹمبر 25 اگست اسی سال سپٹمبر تک یہ پوری کمپائل ہو کے 6 مہینے کے اندر اس کی پوری جو ہے نا 6 مہینے کے اندر آپ اس کی کانسٹیٹنسیز ڈیلیمیٹیشن نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کو ڈسٹرسٹ کرتے ہیں. اب دیکھیں نا اس جواب جو ان کے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، چاہیے آپ کا جواب آئے. کی بات ہے وہ کراچی کے حوالے سے جو سندھ کی جو سندھ انٹیریئر سندھ کے لوگ کراچی شفٹ ہو گئے،
दूसरा बलोचिस्तान के जो इश्यूज हैं, क्योंकि बलोचिस्तान की कराची सुनने की बात ये थोड़ा सा इन इश्यूज की वजह से बहुत सारे लोग जाना चाहेंगे, ट्रिब्यूनल बनेंगे, उसमें ट्रिब्यूनल का भी टाइम रखा है, ट्रिब्यूनल का भी 2 महीने टाइम रखा है। मार्च के अंदर ये सारी चीजें फाइनल होगी। 2 महीने, अप्रैल और मई 2 महीने उसके लिए मेरे पास 30 सेकंड्स हैं इनको रिस्पॉन्स करने दें। हमारी उस टाइम से पहले हर चीज कंप्लीट हो जाएगी, हमारी कोशिश है। और दूसरी जो इलेक्टोरल रिफॉर्म की जो बात की, भाई इलेक्टोरल रिफॉर्म 1 महीना पहले ही, 1 साल पूरा धांधली की वजह से ये गायब रहे, ये गायब रहे। और अभी भी नहीं इस बहस में नहीं जाना। हमारी कोशिश है कि इलेक्टोरल रिफॉर्म भी कंप्लीट हो, हमारी कोशिश है कि सेंसस भी कंप्लीट हो, कि कम से कम इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो जो सीक्रेट रखे गए वो क्यों थे, ये उसको जो है कॉपी भी हमें नहीं दी गई, उसकी जो है जो भी आदाद शुमार करके हाउस काउंट या जो है हेड काउंट जो भी हो रहे थे, उस हवाले से खदशात बिल्कुल सुबह के हैं। उन्होंने यूरोपियन वर्ल्ड में कब हम जीना छोड़ेंगे, सरजमीन की जो हकीकत है जमीनी उस पर ये ठीक। अभी मेरे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। नियाजी साहब, सेनेटर साहिबा, रमेश साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इस प्रोग्राम में आने का। नाजरीन, सेंसस इस वक्त हो रहा है, प्रिलिमिनरी रिकॉर्ड्स जुलाई के अंदर हो जाएंगे और मार्च तक ऐसा लग रहा है कि हल्के बंदियां हो जाएंगी। उसके बाद भी एक बहुत तवील अरसा होगा जिसके बाद ट्रिब्यूनल के अंदर मामला जाएंगे। अगला इलेक्शन क्या नए सेंसस से हो सकेगा या नहीं, इसके ऊपर अभी भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसके साथ इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।